वो लाहौर आ गई और ये देखकर बहुत खुश हुई कि घर ऐसे सजा था जैसे कोई अहम शख्सियत आ रही हो। उसका नया कमरा बेइंतहा खूबसूरत सजाया गया था, लेकिन वो कमरा उसने हमाद को ही दे दिया और खुद अपने और दादा के कमरे में ही रही। दानिया की मंगनी टूटने की खबर तो उसे मैनचेस्टर में ही मालूम हो चुकी थी। वापस आकर अंदाजा हुआ कि खानदान से ताल्लुकात भी बराए नाम ही रह गए हैं। सब घर वालों को उसके जख्मी होने के बारे में दादा ने बता दिया था, गोली लगने का नहीं। दादा अकेले ही उसे एयरपोर्ट लेने आए थे और वो समझी नहीं क्यों, क्योंकि उन्हें उससे गले लगाकर बहुत रोना था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्यों इतना रो रहे हैं। अभी तो वो ठीक हुई थी। उसे दादा की हर हरकत मशकूक लग रही थी, बल्कि उसे दादा से ही डर लग रहा था। ये इतना वक्त उसके दूर रहने का असर था या जख्मी होने का। दादी और अम्मा उसके साथ घर का इकलौता लाडला वाला सलूक कर रही थी। उसके आने के 3 घंटे के अंदर ही अंदर एक जंग छिड़ी हमाद, अली और दानिया के दरमियान, और दानिया सब चीजें लेकर अपने कमरे में कला बंद हो गई। उन तीनों ने उसका सामान खोलकर ही खुद ही सब कुछ निकाल लिया था। 3 घंटे भी पता नहीं वो कैसे रुके रहे। अब हमाद दानिया को दरवाजा तोड़ देने की धमकी दे रहा था और दानिया ये साबित कर रही थी कि वो तो पैदाइशी बहरी और गूंगी है। खैर, मजीद चंद घंटे लड़ने के बाद आखिरकार वो तय कर पाए कि क्या किसका है। उसे आए 1 भी दिन नहीं हुआ था कि उसने सुना दादी और अम्मा किसी फैमिली को घर बुलाने की बातें कर रही थी। उसने बहुत आराम से खुद को वॉशरूम में गिरा लिया और ये साबित कर दिखाया कि उससे तो चला भी नहीं जा रहा। आंखों के आगे अंधेरा छा जाता है और वो बात करना ही भूल जाती है। दादा अलबत्ता ज़रेलब हंसे, जिसे देखकर उसने सोचा ये अपना शहरियार तैयार करके बैठे हैं। 1-2 शहरियार दादी और अम्मा के पास भी हैं। उसने और आलियान ने इन सब मामलात पर अभी बात नहीं की थी। अमरा ने इसलिए कि फ़िलहाल वो कुछ बिगाड़ना नहीं चाहती थी। उसे थोड़ा वक्त चाहिए था और अक्लमंदाना हिकमत अमली अपनानी थी। वो ये सब वापस जाकर करना चाहती थी। मामला जाहिर है वैसे ही पेचीदा थे जैसे पहले थे। फर्क सिर्फ ये था कि अब आलियान उसके साथ था। पहले तो उसे दादा को मनाना था। आलियान ने उसे बताया था कि दादा की और उसकी बात होती रही है और अमरा ने यही सोचा कि जैसी सूरत हाल चल रही थी, दादा किसी से भी तो बात कर ही सकते थे, आलियान से भी, और ये उसे कोई ऐसी बड़ी बात नहीं लगी थी। तुमसे मिलने कुछ लोग आ रहे हैं। जिस बिस्तर पर वह माजूर होने का ड्रामा किए दराज थी, वहां उसके पास उसका हाथ पकड़कर दादा ने कहा, लेकिन मैं तो चल नहीं सकती, कैसे मिलूंगी? आप भूल रहे हैं ब्राजीला में मुझे गोली लगी थी। गोली समझते हैं आप? हाँ, गोली मतलब गोली ही। दादा हंसे, तो गोली खाना कोई आसान है? इतनी तकलीफ रहती है मेरे शाने में और चलती हूँ तो बुरी तरह से चक्कर आते हैं। मैनचेस्टर से लाहौर में सिर्फ आपके लिए आई हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं ठीक हो गई हूँ। मुझे बीमार ही समझा जाए दादा। वो बीमार के कमरे में आ जाएंगे। दादा उसके अंदाज से महजूज हुए। हो सकता है उस वक्त मैं सो रही हूँ। वो नीम दराजे से लेट गई। जब तुम जाग रही होगी वो तब आएंगी। मेरे कमरे से दवाइयों की बू आती है, मुझ में से भी। ऐसे मौके पर साधना कहती है, छी छी, बुरा मुंह बनाने में उसने सब बुरों को मात दे दी। ऐसे मौके पर दादा कहते हैं, ही, ऐसे मौके पर दादा ये करते हैं। दादा कितनी ही देर हंसते रहे। तो मैं उन मेहमानों को इनकार कर दूं कि तुम नहीं मिलना चाहती? बिल्कुल, फिर कभी सही। फिर कब तुम मैनचेस्टर चली जाओगी? शटलकॉक में लेडी महर के पास। वहां वो तुमसे तुम्हारा हाथ तो नहीं मांगेंगी ना? उसने चौंकने में वक्त लिया क्योंकि बात देर से समझी। आप मजाक कर रहे हैं? नहीं अमरा, अब मजाक नहीं। उन्होंने अफसरदगी मिली संजीदगी से कहा, सुनो मेरी प्यारी, मैनचेस्टर से 2 लोग, लेडी महर और उनका बेटा आलियान, आज सुबह लाहौर आ चुके हैं और इस वक्त होटल में हैं और अभी मैं उनके साथ चाय पी कर आ रहा हूँ और कुछ ही देर में मुझे
ان کے پاس واپس جانا ہے۔ کل دن میں آلیان ہمارے گھر آئے گا۔ امرہ کے دیکھنے اور سننے کے انداز میں بے یقینی تھی۔ آپ کیا کر رہے ہیں دادا؟ اس نے سہم کر پوچھا۔ اس کا رنگ پیلا پڑ گیا اور اس کے شانے میں تکلیف اٹھی اور بڑھنے لگی۔ وہ سب جو اب میں تمہارے لیے کر سکتا ہوں۔ مجھے تمہیں کچھ باتیں بتانی ہیں امرہ۔ تم جانتی ہو کہ میری ماں اس لیے مر گئی تھی کہ انہیں سانپ نے ڈس لیا تھا اور ان کا بروقت علاج نہیں ہو سکا تھا۔ ہم سب بہن بھائی ان کے گرد جمع ہو کر رو رہے تھے اور میں دیکھ رہا تھا کہ کیسے موت ان کی سفیدی کو سیاہی میں بدل رہی ہے۔ وہ میری زندگی کا سب سے دردناک وقت تھا، اور دوسرا دردناک وقت وہ تھا جب تم میرے سامنے بیٹھی رو رہی تھی۔ امرہ، تمہیں بھی سانپ نے ڈس لیا تھا اور زہر تمہاری آنکھوں سے پھوٹ رہا تھا۔ وہ سنگچور تھا اور اس کا زہر تمہاری رگوں میں دوڑتا مجھے دکھائی دینے لگا تھا۔ تمہاری صورت کی سیاہی نے میری آنکھوں کا نور جذب کرنا شروع کر دیا اور میں جان گیا کہ بروقت علاج نہ ہوا تو کون تمہیں مرنے سے بچا سکے گا؟ کوئی بھی نہیں شاید۔ میں نے آلیان کے لیے لیڈی مہر سے بات کرنا چاہی، لیکن مجھے سادنا نے بتایا کہ آلیان اور ویرا شادی کر رہے ہیں۔ میری غیرت نے گوارا نہ کیا کہ میں آلیان سے بات کروں، لیکن میں نے خدا کے حضور اپنی بات رکھ دی۔ تمہارا تریاک آلیان ہی ہے۔ حقیقتاً یہ مجھے اس وقت معلوم ہوا جب میں نے برازیلا میں اس سے بات کی۔ پہلی گفتگو کے بعد دوسری گفتگو 1.5 گھنٹے کے بعد ان کے درمیان ہوئی۔ دادا نے آلیان کو فون کیا تھا۔ تمہیں بہت حیرت ہوگی میری بات سن کر، لیکن اگر تم یہ یقین رکھو کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے ایک دم سے تمہیں اپنے دل کے بہت قریب پایا ہے، اتنا ہی قریب جتنی امرہ ہے۔ میں ان احساسات کی قدر کرتا ہوں جن کے زیر اثر تم اس حالت میں نظر آ رہے ہو۔ میں ایک برا انسان ہوں، میری سوچیں بھٹک بھٹک جاتی ہیں، لیکن میری ایک سوچ تم پر آ کر ٹھہر گئی ہے کہ میں نے تم جیسے انسان کے بارے میں امرہ کی باتیں لاپرواہی اور تنفر سے کیوں سنی۔ میں نے اس بات کو معمولی کیوں جانا جب اس نے کہا کہ تم ایک اچھے انسان ہو۔ آلیان خاموشی سے سب سنتا رہا، اور حقیقت یہ تھی کہ اسے اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ دنیا میں وہ اپنی عظمت کی دھاک کس کس پر بٹھا چکا ہے۔ اسے صرف ایک ہی دکھ تھا کہ جو پیغامات اس کے لیے لکھے گئے اس نے وہ نہیں لیے، اور جو ہاتھ اس سے چھوٹ گیا اس نے وہ مضبوطی سے پکڑ کیوں نہ لیا۔ اس وقت اس پر اپنی ذات کی ساری پستیاں اور خرابیاں عیاں ہو گئیں، اور اس نے اپنی ساری بدصورتی دیکھ لی۔ کبھی کبھی ہم بوڑھے کچھ باتیں دیر سے سمجھتے ہیں۔ دادا نے ایک یہ آخری بات کی جو ایک پچھتاوے کا احساس لیے ہوئے تھی۔ تم نے مجھ سے کہا کہ انسانوں کے ہجوم میں تمہیں ایک انسان ملا جس کی آنکھ میں رحم دلی اور اخلاق میں نرمی ہے۔ میں یہ کیسے بھول گیا کہ ساری زندگی تم نے بے رحمی اور بد اخلاقی ہی دیکھی تھی، تو اب اس کی اصل قدردان تم ہی تو تھی۔ تم نے کہا امرہ تمہیں ہمیشہ اپنی قسمت پر شک رہا جو آلیان کے ملنے سے رشک میں بدل گیا، اور تم نے کہا امرہ کے مشرق ایک گنجلک خطہ ہے، فلسفیوں کے ان فلسفوں سے بھرا ہوا جن کے پیندے میں تعصب ہوتا ہے اور کنارے پر منافقت۔ تم نے اتنی بڑی بات کہہ دی، میں کئی راتیں اس سوچ کو لے کر جاگتا رہا کہ تم نے اتنی بڑی بات کیسے سیکھ لی، تم معاشرے کی جڑوں میں کب گھس گئی اور کھری کھوٹی حقیقت کیسے اکھاڑ لائی۔ تو تم واقعے میں بدل چکی تھی۔ مجھے پہلے اس سوچ نے پریشان رکھا، پھر جب میرے دل سے خود ساختہ تعصب چھٹا تو مجھے تم پر فخر ہوا۔ ہاں امرہ، قیمتی انسان سے میرا مطلب حسب نسب والا قیمتی انسان ہی تھا، اور میں یہی چاہتا تھا کہ تم ہم دو میں سے ایک کا انتخاب کر لو، میرا۔ یہ تھی میری کنارے کی منافقت۔ امرہ، ہمیں کچھ وقت لگتا ہے، لیکن ہم اپنا آپ پا ہی لیتے ہیں، اور میں نے بھی اپنا آپ کھرا کھوٹا پا ہی لیا۔ تمہارے پاس تو کوئی انسانوں کو ناپنے کا آلہ نہیں تھا، پھر بھی تم نے جان لیا کہ انسان ہونا کیسے کہتے ہیں، اور میں نے جس معاشرتی جنگل میں کئی اشرے اپنے پیمانوں سمیت گزارے، میں کیسے چوک گیا۔ یہ تھی میرے پیندے کی منافقت،
جس سے لگاؤ ہو جائے اس کے لیے ہم کائنات میں بھاگ دوڑ کر بہت سے فلسفے اکٹھے کر لاتے ہیں کہ دیکھو یہ بھی مثال ہے۔ ہم اسے اس آنکھ سے دیکھتے ہیں جو آنکھ دنیا کے پاس نہیں ہوتی، جو ہمیں روشنی نظر آتی ہے وہ معاشرے کو اندھیرا دکھتا ہے۔ اگر تم بے قصور ہوتے ہو تو قصور ہمارا بھی نہیں ہوتا۔ ہاں امرا، ہمیں یہ مان رہتا ہے کہ ہماری اولاد ہمارا سر نیچا نہیں ہونے دے گی، اور یہ بھی سچ ہے کہ میرے جیسے یہ غرور حاصل نہیں کر پاتے کہ ہم نے اولاد کی خوشیوں کو نیچا نہیں ہونے دیا۔ ایک دن میں پارک میں بیٹھا تھا اور دیکھ رہا تھا کہ ایک بچہ پرندوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ پھر اس نے اپنے باپ سے کہا کہ اسے بھی اڑنا ہے، تو اس کے باپ نے اسے اپنی پشت پر پھیلا لیا اور اپنے بازو پھیلا کر اڑنے کے انداز میں بھاگنے لگا۔ وہ ایک اچھا انسان تھا۔ اس نے مجھے ایک بات بر وقت سکھائی کہ میں تمہارے دو پر کیوں نہیں بن گیا کہ تم اڑ سکو۔ میں نے تمہیں موت کی طرف کیوں دھکیل دیا؟ میں نے تمہارے پر کاٹ کر تمہیں روایات میں کیوں جکڑ دیا؟ تمہارا سارا جوش و خروش ختم ہو گیا، تمہارے مقاصد فوت ہو گئے، تم بجھ گئی۔ تو اب میں اپنا آپ تمہیں دیتا ہوں۔ میں تمہاری وہ ماں اور تمہارا وہ باپ جو انسان کے دو پر ہوتے ہیں کہ اگر اسے یہ دو پر نہ ملیں تو وہ کبھی زندگی کے آفاق پر نہیں اڑ سکتا بنتا ہوں۔ تم نے اپنی حدیں نہیں پھیلانگی اور میرے لیے یہی بہت ہے۔ اب میں تمہیں یہ نصیحت پھر کرتا ہوں، چیزوں سے لاپرواہی برتو اور انہیں گم کر دو۔ قیمتی انسانوں کی پرواہ کرو اور انہیں گم نہ ہونے دو۔ لیڈی مہر نے خود فون کیا تھا مجھے تمہارے لیے۔ میں نے بہت حساب کتاب لگا کر انہیں اور تمہیں یہاں بلایا ہے، اور میں نے ہی انہیں کہا تھا کہ وہ اپنے آنے کے بارے میں تمہیں نہ بتائیں، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تم انہیں منع کر دو گی، تم واضح سے انہیں ڈرا دو گی، اور پھر تم خود بھی نہ آتی کیونکہ تم یہاں کی متوقع صورتحال کو سمجھتی ہو۔ بابا نہیں مانیں گے۔ امرا ڈر ہی گئی۔ وہ بات کی باتیں ہیں۔ اگر تمہارے شانے میں گولی کے اثرات کچھ کم ہو گئے ہیں تو لیڈی مہر کے لیے کمرہ تیار کرو، وہ آج رات ہمارے گھر رہیں گی۔ ان کے آنے کی اطلاع میں نے تمہاری اماں اور دادی کو دے دی ہے۔ شانے کی ساری تکلیف ختم ہو چکی تھی، لیکن نئی تکلیف اس کے دماغ میں اٹھی تھی، بابا اور آلیان بس یہی سوچ کر۔ پاک سرزمین کا چاند ہے، تاریخ میں روشن باب ہے، قرارداد کی یادگار ہے، لاہور یہ شہر بے مثال ہے۔ اس نے پیروں کی تالی ایسے بجائی جیسے جھروکوں میں چھپی کھڑی لڑکیوں کو ہنسانا چاہتا ہو، اور وہ چکوں کی اوٹ میں کھڑی واقعی ہنس بھی دی ہوں۔ اس نے ہوٹل کی شاپ سے شلوار قمیض سوٹ خرید کر پہن لیا تھا۔ شلوار قمیض مجھ پر سوٹ کر رہی ہے نا؟ اس نے ماما محل سے پوچھا۔ یہ لباس بنا ہی تمہارے لیے ہے، اس کی پیشانی چوم کر انہوں نے کہا، لیکن اسے اطمینان یوں نہیں ہوا کہ وہ تو ماں ہیں، ایسے ہی کہیں گی۔ تو اس نے کمرے سے ہوٹل کے باہر تک ملنے والے ہوٹل کے سٹاف سے پوچھا، اور انہوں نے مسکراہٹیں دبا کر ہاں کہا۔ پھر اس نے سوچا وہ تو ہوٹل کا سٹاف ہے، اخلاق نبھا رہا ہے، لاہور والوں سے پوچھنا چاہیے، سچ وہی بولیں گے۔ تو اس نے سڑک پر ملنے والے 2-4 نہیں 8-10 لوگوں سے پوچھ لیا، اور جواب میں اسے جو مسکراہٹیں ملی وہ اسے بہت بھلی لگی۔ اگر کوئی اسے دیوانہ شیوا نہ سمجھ رہا تھا تو وہ اس میں بھی خوش تھا۔ کیونکہ شہر یارا شہر جانا ہوتا ہے، پھر امتیاز جو مٹ جاتا ہے، ہر ایک کو گلے لگانے کو دل چاہتا ہے کہ یارو بیلیو، آج سے میں بھی لاہوری ہوا، مجھے مبارکباد دیں، میں بھی لاہوری ہو گیا ہوں۔ یہ پہناوا شلوار قمیض سب میرا بھی ہے، کلہ کسی کڑیل پنجابی کی طرح مجھ پر بھی جچے گا، اور تنی مونچھوں کو تاؤ دینا میں بھی جان جاؤں گا۔ آپ جو کھیر کو انگلی سے چاٹتے ہو تو آج سے یہ انداز میرا بھی ہے، اور ابھی میں نیا ہوں، لیکن جلدی میں پتنگ کو بو کرنا سیکھ جاؤں گا، اور مجھے دیر نہیں لگے گی نان کو نہاری میں ڈبو کر کھانے میں، اور میں اس کا عادی ہونے میں کہ پھیری والے کیسی مزے کی صدائیں لگایا کرتے ہیں، اور ڈھول والے کیسی تھاپ پر ڈھول بجایا کرتے ہیں، اور گول گپے والے کیسے بھر کر کھٹے کی پیالیاں دیتا جاتا ہے،
और आप ही बताएं, क्या मैं ये भी नहीं कहूँगा कि ओ भाई जी, वीरे, ओ मियाँ साहब, वे तेरा बेड़ा तरे, राह दे सानू जान दे। वो एमी मुस्कुरा मुस्कुरा कर सबको देखता जाता। फिर उसने फ़ोन निकाल कर अमरा को कहा, जिसकी अभी दादा से गुफ्तगू ही ख़त्म हुई थी, और उसके लिए ये यकीन करना मुश्किल हो रहा था कि आलियान लाहौर आ चुका है। अमरा लाहौर में ये 11वें इंसान हैं जिनसे मैंने बर्फ़बारी का पूछा, और उनका कहना है कि इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी होती है कि हमें कई महीनों तक घरों में बंद रहना पड़ता है। अमरा हंस दी और मैंने एक खातून से पूछा कि अमरा कहाँ मिलेगी, तो वो सहम गई और उल्टा मुझसे पूछा, क्या अमरा वापस आ गई? इतनी मुश्किलों से तो उसे निकाला था लाहौर से। तुमने सबको कितना तंग कर रखा था यहाँ अमरा। झूठ, सारा लाहौर मुझे नहीं जानता, लेकिन सारा लाहौर अब मुझे ज़रूर जान जाएगा। खुशी उसके अंदाज से ऐसे आश्कार हो रही थी जैसे उसे शहरी लाहौर की चाबी पेश कर दी गई हो। ज़रूर जान जाएगा, तुम इतना चलाकर जो बोल रहे हो। मैं चिल्ला नहीं रहा, मैं खुश हूँ। मैंने ख्वाबों में लाहौर की सैर की है। इन सड़कों पर तुम्हें ढूंढता रहा हूँ। मुझे ढूंढते खुद ना गुम हो जाना लाहौर में। और ये तुम्हारे पीछे शोर बहुत है। हाँ, मैं सफ़र कर रहा हूँ ना, वो और चिल्लाकर बोला। तुम किस तरफ सफ़र कर रहे हो जो इतना शोर है? ड्राइवर आगे हैं, मैं कैसे पूछूं कि ये कौन सी सड़क है? ठहरो, मैं इस बच्चे से पूछता हूँ। बच्चे से? तुम्हारे साथ बच्चे क्या कर रहे हैं? स्कूल के बच्चे हैं, मेरे साथ बैठे हैं यार। तुम बस में बैठे हो? नहीं, रिक्शे में। कौन से रिक्शे में? जिसके आगे पीछे 5-6 लोग बैठते हैं। ओ फालियान, तुम चांद गाड़ी में बैठ गई। इसे चांद गाड़ी कहते हैं। क्यूट, मैं इस चांद गाड़ी का मैनचेस्टर की सड़कों पर दौड़ते हुए देख रहा हूँ। तुम, मैं, वीरा, साई और कार ड्राइवर, एक साथ कितने लोग, और जहाँ मर्जी ले जाओ। तुमने कहा 5-6, इसमें 3 आगे और 3 पीछे बैठते हैं। मतलब तुम काफ़ी तंग बैठे हो। अमरा को उसकी तरफ से नई फिक्र लगी। हम तंग नहीं हैं, हम 5 लोग पीछे आराम से बैठे हैं। 5 लोग? अमरा चिल्ला उठी। हाँ अमरा, सीट पर हम 3 ही हैं। 2 बच्चे मेरे 2 घुटनों पर बैठे हैं। कहते एकदम उसकी आह सी निकली। रिक्शा उछला था और उसका सर छत से लगा था, जो वैसे भी छत से ही लगा हुआ था, और वह झुक कर बैठा हुआ था। बच्चे हंसने लगे। मोबाइल उसके हाथ से सड़क पर जा गिरा। बच्चों ने शोर डालकर रिक्शा रुकवाया और भागकर सड़क से उसका फ़ोन उठाकर लाए। उसने ऑन किया तो अमरा की कॉल आ रही थी। फ़ोन गिर गया था। वो अपना सर मसल रहा था, जो ज़रा ज़ोर से लग गया था। तुम तो नहीं गिरे ना? तुम कोई टैक्सी नहीं ले सकते थे? मैं टैक्सी में ही बैठ रहा था, फिर मुझे ये चांद गाड़ी पसंद आ गई। होटल वालों ने मुझे साइकिल दे दी थी, पर मुझे तो रास्ते ही नहीं आते, तो मैंने वापस कर दी। अगर तुम साइकिल के पीछे बैठो और मुझे रास्ता बताते जाओ तो मैं लाहौर घूम लूँ। मुझे खुद को रास्ते नहीं आते। मैं तुम्हें अपने ही शहर में ऐसे गुम कर देती कि कोई हमें ढूंढ न सकता। अच्छा चलो आप ही गुम हो जाए अमरा, और हमारे अलावा किसी को ना मिले। हम नहीं, लेकिन अब तुम ज़रूर गुम हो जाओगे। मैं नक्शा लेकर निकला हूँ जी। ये तुम्हारी यूनिवर्सिटी नहीं है कि तुम नक्शा लेकर हर जगह चले जाओ। तुम गलत हो। मैं अमरा नहीं हूँ जो नक्शा हाथ में लेकर भी गुम ही होता जाऊं। तुम जा कहाँ रहे हो? तारीखी शहर की तारीखी मस्जिद की तरफ। और सुनो अमरा, दादा के रवैये से ऐसा लग रहा है कि वो तुमसे मिलने नहीं देंगे। तुम अपने घर का एड्रेस मुझे दे दो, मैं तुम्हारे कमरे की खिड़की तक तो आ ही जाऊंगा। ये मैनचेस्टर नहीं है स्पाइडरमैन के तुम इमारतों को कूदते फैलांगते यहाँ वहाँ आते जाते रहो। यहाँ हम इमारतों पर खारदार तारे लगवाते हैं और इनमें करंट छोड़ देते हैं। क्यों? तुम जैसे स्पाइडरमैन के लिए। क्यों लाहौर में रोमियो नहीं होते? होते हैं, पर साथ जूलियट के अब्बा जी भी होते हैं। अब्बा जी? तुम मुझे अपने पापा से डरा रही हो? मैं डरने वाला नहीं। तुम डरो ना डरो, वो तुम्हें डरा देंगे। मीनार पाकिस्तान की एक तरफ चांद गाड़ी रुकी तो उसने अपनी तस्वीर ली
और अपडेट कर दी। मी इन मून कार, गुड, चांद पर जाकर हम पर पत्थर न फेंकना। शाहवेज का फौरी कमेंट आया। आते हुए एक लेते आना। साई ने कहा, ये तुम्हारे साथ बैठे बच्चे क्या खा रहे हैं? कार्ल का भूखा कमेंट आया। ये भुने हुए चने खा रहे हैं और यक ज़बान खुदा का शुक्र अदा कर रहे हैं कि लाहौर में कोई कार नहीं और आलियान कार्ल जैसा भूखा नहीं। आलियान ने लिखा और उसके कमेंट को हर उस हॉलमेट ने लाइक किया जो बड़े सानियात, हाथ से पकाए खानों, मफिन, पिज़्ज़ा, सैंडविचेस और छोटे सानियात, कैंडी, बिस्किट, चॉकलेट की गुमशुदगी से गुजर चुका था। यानी लाहौर एक नेमत से महरूम रह गया। कार्ल ने कमेंट किया, नहीं, एक आफत से महफूज रह गया। आलियान ने जवाब दिया। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल ऑडियो बुक्स टैक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।